मेट्रो टाइम न्यूज पर आने वाली नई नई वीडियोस को देखने के लिए हमारे YouTube चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए और बेल आइकॉन के बटन को प्रेस करना हरगिज न भूलिए। K2 चूंकि माउंट कार्डोन, ऑस्टन या चहोरी के नाम से जानी जाती है, माउंट एवरेस्ट के बाद दुनिया की सबसे बुलंद तरीन चोटी है। माउंट एवरेस्ट की बुलंदी सतह समंदर से 8,848 मीटर, जबकि K2 की बुलंदी 8,611 मीटर है। पाकिस्तान के शुमाली इलाके गिलगित बल्तिस्तान में पाकिस्तान चाइना बॉर्डर के करीब, बल्तिस्तान और चाइना के इलाके जिंगजोंग के करीब वाक़ है। K2 कराकरम सिलसिले में सबसे बुलंद तरीन चोटी है। इंतहाई मुश्किल चढ़ाई के बायस K2 को कातिल पहाड़ भी कहा जाता है। 8,000 पहाड़ों को सर करने में अमवात की शरह के लिहाज से इसका दूसरा नंबर है। हर 4 में से एक कोहे पैमा चोटी सर करने के दौरान मौत का शिकार हो जाता है। चाइना वाली तरफ से चोटी पर चढ़ना ज्यादा मुश्किल और खतरनाक है, लिहाजा इसको सर करने के लिए पाकिस्तान वाली तरफ को इस्तेमाल किया जाता है। K2 को आज तक मौसम सरमा में सर नहीं किया जा सका। इसको सर करने की मुहिम हमेशा जुलाई और अगस्त में की जाती है। थॉमस मोंटगोमरी ने पहली मर्तबा सिलसिला कराकरम का सर्वे किया। इसने 2 बुलंद चोटियों के खाके तैयार किए और इनको K1 और K2 का नाम दिया। ब्रिटिश इंडिया के ग्रेट ट्रिगोमेट्रिक सर्वे की पॉलिसी थी कि नई दरियाफ्त होने वाली चोटियों को सिर्फ मकामी जबान का नाम दिया जाए। जब थॉमस मोंटगोमरी ने सर्च की तो मकामी लोगों ने K1 चोटी का नाम मुशाबरम बताया, लेकिन K2 का इंतहाई दूर होने के बायस कोई मकामी नाम सामने न आ सका। K2 जुनूब शुमाल के आखिरी आबादियों से नजर नहीं आती और बालतोरो ग्लेशियर से इसकी हल्की सी झलक दिखाई देती है और यहाँ तक आम शख्स का पहुँचना तकरीबन नामुमकिन है। K2 को बल्ती जबान में चहोरी भी कहा जाता है। इसका मतलब है बड़ा पहाड़, लेकिन वसी इलाके में न बोले जाने के बायस चहोरी नाम भी K2 को न दिया जा सका। मकामी नाम न होने के बायस इसको माउंट गोडवन ऑस्टन का नाम दिया गया। ये नाम हेनरी गोडवन ऑस्टन के नाम पर दिया गया, जिसने सबसे पहले इस इलाके को दरियाफ्त किया। रॉयल जियोग्राफिक सोसाइटी ने इसका नाम मुस्तरद कर दिया, लिहाजा इसका पहला नाम K2 जबान ज़द-ए-आम हुआ। अब इसको मकामी बल्ती जबान में भी K2 या की2 कहा जाता है। यूरोप की सर्वे टीम ने पहली मर्तबा 1856 में इस पहाड़ी को दरियाफ्त किया और टीम मेंबर थॉमस मोंटगोमरी ने इसे K2 का नाम दिया क्योंकि ये कराकरम की दूसरी पहाड़ी थी। दूसरी चोटियों को K1, K3, K4 और K5 का नाम दिया गया, लेकिन इन पहाड़ियों को भी मकामी जबान के मुताबिक मुशाबरम 4, मुशाबरम 2, मुशाबरम 1 का नाम दिया गया। 1892 में एक बरतानवी मॉल्टन कॉनवे ने एक मुहिम की क़यादत की और ये पहली मर्तबा बालतोरो ग्लेशियर के करीब कानकोलिया के मकाम तक पहुंचे। K2 को सर करने की पहली संजीदा कोशिश 1902 में ऑस्कर, ऑल्स्टन, ज्यूल्स, हेनरिच, विक्ट्रन और डायनोल्स ने शुमाल मशरिक की तरफ से की। 1900 के इब्तिदाई सालों में जदीद ट्रांसपोर्ट दस्तयाब थी। पहाड़ के दामन में पहुंचने के लिए 14 दिन लगते थे। 5 संजीदा और महंगी तरीन कोशिशों के बाद टीम 6,525 मीटर की बुलंदी पर पहुंचे। अगली मुहिम 1909 में की गई। प्रिंस योगी अमेंडियो और योक ऑफ दी ब्लूजी 6,250 मीटर की बुलंदी तक पहुंचे और ये मुहिम थी जनूब मशरिक की तरफ। इसको ब्यूजी रिज का नाम दिया गया। लेकिन ये लोग इस जगह से आगे न बढ़ सके। जब इन्हें मजीद कोई मुतबादिल रास्ता न मिला तो ज्यूक ने ऐलान किया कि K2 को कभी सर नहीं किया जा सकता और ये इसका इस वक्त का आखिरी और अहम फैसला था। 1938 तक कोई भी K2 को सर करने की जुर्रत न कर सका। इसी साल चार्ल्स ऑस्टन ने अमरीकी टीम की क़यादत की और इसने ब्यूजी स्पायर वाला रास्ता भी इख्तियार किया और 26,000 फुट यानी कि 8,000 मीटर तक पहुंच गए, लेकिन मौसम की खराबी के बायस इन्हें वापस आना पड़ा। अगले साल फ्रेड स्विजनर की टीम चोटी से सिर्फ 200 मीटर दूर एक तबाही का शिकार हो गई और इसके साथ ही इसी मकाम पर गायब हो गए। 1953 में चार्ल्स ऑस्टन ने दोबारा चोटी सर करने की कोशिश की और 7800 मीटर तक पहुंचे,
لیکن موسم کی خرابی کے باعث ناکام واپس آنا پڑا۔ ایک اٹالین مہم جو ٹین ملاہر ابروزی سفر کے راستے 29 جولائی 1954 کو K2 کی چوٹی کو سر کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ اس مہم کی قیادت آل ڈیٹو نے کی۔ اس کے دو دوسرے اطالوی ممبران لی سوڈلی اور امبانونی کے ساتھ ساتھ پاکستانی کوہ پیما کرنل محمد عطا اللہ بھی شامل تھے۔ ان کے ساتھ 2 پورٹل اور واٹل موناٹائی اور امیر مہدی بھی تھے۔ ان دونوں پورٹرز کا چوٹی سر کرنے میں کلیدی کردار اس طرح سے رہا کہ یہ دونوں آکسیجن ٹینک 8100 میٹر یعنی کہ 26,000 فٹ کی بلندی تک لے گئے۔ اپنے ساتھیوں کے ہمراہ لی سوڈلی اور کمپانونی کے K2 سر کرنے کی کوشش کو پہلی کامیاب کوشش تسلیم کیا جاتا ہے۔ 9 اگست 1977 کو جاپانی مہم جو آچی رویوشی زاوا نے پاکستانی کوہ پیما اشرف امان کے ساتھ چوٹی کو کامیابی سے سر کیا۔ ان لوگوں نے بھی بروزی سفر والا راستہ اختیار کیا۔ 1500 پورٹل ان کے ہمراہ تھے۔ چوٹی کو سر کرنے کی تیسری کامیاب کوشش 1978 میں کی گئی۔ یہ کوشش امریکی ٹیم نے کی جس کی قیادت چیمز وی ٹیکر کر رہے تھے۔ انہوں نے شمال مشرق کی جانب والا طویل ترین راستہ چڑھائی کے لیے استعمال کیا اور مشرق کی جانب سے امروزی برج کے اوپر والے حصے پر پہنچے۔ چوٹی کو سر کرنے کی کامیابی امریکیوں کے لیے زیادہ جذباتی کرنے والی بات اس لیے بھی تھی کہ وہ 1948 کی ناکام کوشش کے بعد 40 سال کے عرصے کے بعد دوبارہ کامیابی کے قریب پہنچے۔ اس کے بعد ایک اور کامیابی 1982 میں جاپانی ٹیم کے حصے میں آئی۔ انہوں نے پہاڑ کے چائنا والے حصے کو استعمال کیا، شمالی پہاڑی کا مشکل ترین راستہ اختیار کیا۔ 5 رکنی کوہ پیماؤں کی ٹیم میں سے ایک چوٹی کے قریب نیچے گر کر ہلاک ہو گیا، باقی چاروں کامیابی سے اس چوٹی پر پہنچے۔ پہلی خاتون جس نے K2 کو سر کیا وہ پول وانڈا تھی۔ اس نے 23 جون 1986 کو چوٹی کو سر کیا۔ 2004 میں اسپینش کوہ پیما کیرولسٹ سورلیا فونٹن نے چوٹی کو کامیابی سے سر کرنے والے سب سے بوڑھے کوہ پیما کا اعزاز حاصل کیا۔ اس وقت ان کی عمر 65 سال تھی۔ چوٹی کو اب تک اس کی تمام اطراف سے سر کیا جا چکا ہے۔ اگرچہ کوہ ہمالیہ یعنی ماؤنٹ ایورسٹ کی چوٹی زیادہ بلندی پر واقع ہے، لیکن K2 کو سر کرنا زیادہ خطرناک اور مشکل کام ہے۔ اس کو سر کرنے والے اس کو قاتل پہاڑ کا نام دیتے ہیں۔ جولائی 2010 تک K2 کو سر کرنے والوں کی تعداد صرف 302 تھی، جبکہ اس کے مقابلے میں 2700 کوہ پیماؤں نے ماؤنٹ ایورسٹ کو سر کیا۔ اس کو سر کرنے کی کوشش میں اب تک 80 کوہ پیما اپنی جان پر کھیل چکے ہیں۔ 1986 K2 حادثے میں 13 کوہ پیما جان سے گئے۔ 13 اگست 1995 کو 6 کوہ پیما حادثے کا شکار ہو گئے اور 2008 میں 11 کوہ پیما اس پہاڑی کی نظر ہو گئے۔ لیکن K2 کو سر کرنے کا جنون ہے کہ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا۔ وقت کا دھارا یوں ہی بہتا رہے گا اور جنوبی یوں ہی اپنی جانوں کے نذرانے پیش کرتے رہیں گے اور اس کو سر کرنے والے کامیابی کے جھنڈے گاڑتے رہیں گے۔ امید کرتے ہیں کہ K2 کی کہانی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔